नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक के करम व फजल से और आप सबकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। आई होप आप सब खैरियत से ही होंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमारा जो टॉपिक है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इस टॉपिक को मैं पहले इंग्लिश में बयान करूँ और फिर उसके बाद मैं इसकी ट्रांसलेट उर्दू में करूँगा। मैंने अपनी यूनिवर्सिटी में इस टॉपिक पे प्रेजेंटेशन की थी। ये टॉपिक बहुत कमाल का था, तो मैंने सोचा क्यों ना अपनी यूटी फैमिली के साथ भी शेयर करूं। तो मैं इसको पहले इंग्लिश में बयान करूंगा, फिर उसके बाद इसकी ट्रांसलेट जो एक्सप्लेन करूंगा मैं उर्दू में आपको बताऊंगा। तो चलो बगैर टाइम वेस्ट किए हम अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। लेट्स स्टार्ट। आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन पे प्रेस कर। टुडे माय टॉपिक इज इंटरेक्शन विद ऑपोजिट जेंडर्स। इंटरेक्शन विद ऑपोजिट जेंडर्स। First question which create in our minds, what is genetic interaction? Answer is that the gender system include processes that both define males and females are different in significant way and justify the inequality on the basis of their difference. So this is the genetic interaction. अब उर्दू में ये कि गैर महरम मर्द और औरत के साथ किस तरह बात करें, तो सबसे पहले ये क्वेश्चन हमारे माइंड में आता है कि जेनेटिक इंटरेक्शन जो होता है, गैर महरम तल्लुकात, वो क्या होता है। तो वो मैं आपको बताता हूँ। पहले गैर महरम में वो अमल शामिल है जिसमें दोनों मर्द और खवातीन दोनों शामिल होते हैं और माशरती लिहाज से उनको पहचाना जाता है और अपनी नाबराबरी की वजह से माशरे में उनकी वजाहत होती है कि ये किस तरह बात करनी चाहिए, किस तरह नहीं करनी चाहिए, किस तरह हम अपने नॉन महरम के साथ तल्लुकात रखने चाहिए और किस तरह नहीं रखने चाहिए। इन इस्लाम देयर आर 5 गाइडलाइंस अबाउट इंटरेक्शन विद ऑपोजिट जेंडर्स. First one is lower your gaze. A famous incident, a woman describes sharingly a beautiful approach to the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam to seek his guidance on a religion matter. The Prophet sallallahu alaihi wasallam companion Al-Fadl began to stare at her because of her beauty. Nothing this the Prophet sallallahu alaihi wasallam did not scold the woman due to her attire, but the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam turned the Al-Fadl face on the other side so that they would not gaze at her. This hadith present in the Sahih Bukhari, and this hadith teaches us the lesson we should always lower your gaze. अब हम उर्दू में इस तरह बयान कर सकते हैं कि इस्लाम में हमें 5 गाइडलाइन दी गई हैं, कि हम किस तरह नॉन महरम मर्द और औरत के साथ बातचीत करें। तो उनमें फर्स्ट वन जो आती है वो है अपनी नज़रों की हिफाजत करें। एक बहुत ही मशहूर तरीन वाक़या है, एक खूबसूरत औरत बयान कर रही थी। उसने इस्लाम के मामले में रहनुमाई हासिल करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ रुजू किया। तो वहाँ पर आप वसल्लम के जो साथी था अल-फादल, उसने उस औरत को उसकी खूबसूरती की वजह से घूरना शुरू कर दिया। तो आप वसल्लम ने उस औरत को उसके लिबास की वजह से नहीं डांटा, इसकी बजाय आप वसल्लम ने अल-फादल का जो चेहरा है दूसरी तरफ कर दिया ताकि वो उस औरत को घूरे नहीं। ये हदीस सही बुखारी में मौजूद है और इस हदीस में हमें ये साबित हुआ मिलता है कि हमें अपनी नज़रों की हिफाजत करनी चाहिए, जो है इस हदीस से साबित है। दिस सेकंड गाइडलाइन इज स्टे क्लियर ऑफ एक्सक्लूडिंग एनकाउंटर्स. द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम warned us the people of opposite genders should never be alone in a one room, otherwise the devil will be present between them. So we should follow the order of the Prophet सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. तो उर्दू में हम दूसरे पॉइंट को यूं बयान कर सकते हैं, वीरान मुकाबलों से साफ रहें। इससे क्या मतलब है? इससे ये मतलब है कि इसमें अस्सलाम ने सख्ती से मना किया कि जो नॉन महरम मर्द और औरत हैं वो अकेले एक कमरे में ना बैठें, क्योंकि उनके दरमियान किसी भी वक्त शैतान आ सकता है, उन पर किसी भी वक्त शैतान हमला कर सकता है। तो इसलिए हमें अस्सलाम के इस हुक्म को मानना चाहिए जिससे अस्सलाम ने हमें मना किया है, उससे हमें बाज होना चाहिए। द थर्ड गाइडलाइन इज योर टोन मैटर. वी यूज ऑलवेज सीरियस टोन ऑफ वॉइस एंड एक्सप्रेशन. दिस डजंट मीन वी हैव बीन आर रूड, बट स्पीकिंग इन अ प्रोफेशनल मैनर डिकेट द वे इंटरेक्ट पीपल विद यू. गॉड से इन होली कुरान, डू नॉट स्पीक इन लो टोन, डू नॉट स्पीक इन अ लो टोन. He is in heart is a disease of lust should be moved in a lost, so speaking in a befitting manners. This ayat is about our housewoman. तो उर्दू में तीसरा पॉइंट जो है वो है आपका लहजा.
تو ہم اردو میں اس کو اس طرح بیان کر سکتے ہیں، ہمیں اپنی وائس اور ایکسپریشن کو سیریس طریقے سے استعمال کرنا چاہیے۔ اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ ہم کو بدتمیز ہونا پڑے، بلکہ ہمیں پروفیشنل مینر سے لوگوں کے ساتھ بات کرنے کا اندازہ ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے کہ آپ اونچی آواز میں نہ بولیں، ایسا نہ ہو کہ جو آگے والا ہے اس کے دل میں آپ کے لیے جذبات پیدا ہو جائیں، اور آپ کو ہمیشہ مناسب طریقے سے بولنا چاہیے۔ تو دوستو یہاں پہ بات جو ہوئی ہے وہ ہوئی ہے ہماری گھریلو خواتین کے بارے میں، کہ اگر گھر میں کوئی مرد نہیں ہے تو باہر کوئی مرد آ گیا ہے تو ہماری خواتین دروازے پہ جاتی ہیں، ان کو اپنے آپ کو اچھا ثابت کرنے کے لیے نرمی سے پیار سے بات نہیں کرنی چاہیے، بلکہ ایک پروفیشنل طریقے سے عام زندگی میں جس طرح ہم ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں اس طرح بات کرنی چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ آگے والا جو شخص ہے آپ کی نرمی کی وجہ سے، آپ کے بات کرنے کی لہجے کی وجہ سے اس کے دل میں آپ کے لیے غلط خیالات آ جائیں اور وہ آپ کے بارے میں اپنے اندر جذبات اکٹھے کر لے۔ تو ہمیں ایک مناسب طریقے سے بات کرنی چاہیے۔ اینڈ دا فورتھ گائیڈ لائن از interaction should be a purposeful. In Islam, the interaction with the opposite gender not only be a professional, but it also be purposeful. We can learn the lesson from the life of the Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha, the wife of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, who not only the Islamic ruling to the companion, but also fight in battles. She did all that for the sole purpose of blessing of Allah and was always guarding her modesty. تو اردو میں جو چوتھا پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ بات چیت با مقصد ہونی چاہیے۔ تو اس میں ہم یوں بیان کر سکتے ہیں، اسلام میں غیر محرم جو رشتہ ہے وہ نہ صرف پروفیشنل ہونا چاہیے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کا مقصد بھی ہونا چاہیے، وہ با مقصد بھی ہونا چاہیے۔ اس لیے ہم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی زندگی سے ہم مثال لیتے ہیں، جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہمیشہ صحابہ کو اسلام کی تعلیمات دی اور جنگ میں بھی صحابہ کا ساتھ دیا۔ آپ نے ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کام کیا اور آپ ہمیشہ اپنے مزاج کی حفاظت کرتی رہی۔ اس سے ہمیں یہ ثابت ہوتا ہے کہ ہماری غیر محرم مرد یا عورت کے ساتھ جو بات چیت ہے وہ با مقصد بھی ہونی چاہیے۔ اینڈ دا لاسٹ پوائنٹ از دا ٹریٹ ایچ ادر ود ڈگنیٹی. Take an example from the story of Prophet Musa alayhi salam. When he was reached at the well of the Madan, he saw two girls struggling the sheep away from the well. Musa said, "What is your circumstance?" They said, "They have no water until sheep dispatch, and our father is an old man." Then Musa watered for them. Then one of the two women came him with shanasis and said, "Indeed, my father invite you that he may be reward you for giving water for us." These women had dignity and were shy around the men, as the Holy Quran mentioned. However, they have been confident enough to work and address his men when necessary. May Allah from those who have the best character and manners. So that is the decent way of interaction with opposite genders. So we should follow this instruction in daily life. Thank you very much. اب جو لاسٹ والا پوائنٹ ہے، ایک دوسرے کے ساتھ وقار سے پیش آئیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی سٹوری میں ہم اگزامپل لیتے ہیں۔ جب وہ مدینہ منورہ میں پہنچے تو انہوں نے دو لڑکیاں دیکھیں جو اپنی بکریاں کنویں سے دور لے کر جا رہی تھی۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ آپ کا کیا حال ہے، مطلب کہ آپ ایسا کیوں کر رہی ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ ہمارے پاس جب تک چرواہے اپنی ریوڑ کی طرف نہیں پہنچتے ہم تب تک پانی نہیں لیتے، اور ہمارا باپ ایک بوڑھا آدمی ہے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کو پانی لا کر دیا۔ تو ان میں سے ایک لڑکی آئی اور کہا کہ میرے والد صاحب نے، میرے ابا جان نے آپ کو انعام دینے کے لیے بلایا ہے کیونکہ آپ ہمارے لیے پانی لے کر آئے ہیں۔ ان دونوں خواتین میں وقار تھا اور وہ مردوں سے شرماتی تھی، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں لکھا ہے۔ تاہم وہ کام بھی کرتی تھی، وہ پوری اعتماد تھی کہ مردوں کے ساتھ کس طرح بات کرنی ہے، جیسا کہ لازمی ہے، جیسا کہ ضروری ہے۔
اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں جیسا بنائے جو اخلاق اور کردار کے مالک ہوں۔ تو میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے جو کہ جانتے ہوں کہ ہمیں غیر محرم مرد اور عورت کے ساتھ کس طرح بات کرنی ہے۔ ہمیں اللہ پاک اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو دوستو، جو میں نے آپ کو اس ویڈیو میں 5 گائیڈ لائن بتائیں، اسلام نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ جب آپ کسی غیر محرم مرد یا عورت کے ساتھ بات کریں تو اسی طرح کا رویہ ہونا چاہیے، اس طرح بات کریں۔ آپ کو 5 گائیڈ لائن میں نے بتا دیں۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ، ماشاء اللہ، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔